एक बार फिर आपसे थोड़ा सा मशवरा लेना था सर। जैसे सर आपने कहा कि एवीएन के मैं मिसाल ले लूँ, मिसाल एवीएन की ले लेते हैं सर, ताकि मुझे थोड़ी सी समझ आ जाए कि आप कह रहे हैं कि जो है ना वो पहले जो है ना वही सेल होते हैं जो आपने पहले पहले लिया होता है। फ़र्ज़ करें मैंने 100 पे एवीएन लिया 1000, फिर मैंने 90 पे लिया, फिर मैंने 80 पे लिया, तो मेरे पास जो है ना 3 एवीएन हो गए। तो ये टोटल मिला के ये मेरा बनता है 2 लाख, 1 लाख रुपया मेरा हो गया एवीएन का पहला, और फिर 90,000 जो मैंने दूसरा एवीएन लिया, और फिर 80,000 पे जब 80 रुपये पे आया तो मैंने तीसरा एवीएन लिया। तो इसकी एवरेज सर मेरी बनती है 90 रुपया। ठीक है जी। अब जब मैं सेल करूँगा सर पहला 1000, तो मेरा जो पहला 1000 है वो 90 वाला नहीं सेल होगा। मिसाल के तौर पे 80 वाला दोबारा 90 पे रेट चला जाता है, फिर मैंने तो 3 बाइंग कर ली, अब 80 वाला 90 पे चला जाता है। तो क्या जो मैं 90 पे, तो मेरी तो वो आ रही होगी एवरेज, यानी कि फिर बराबर पे आ रही होगी। तो वो जो 100 वाला जो सेल करूँगा सर मैं, सॉरी जो 80 पे मैंने लिया होगा, थर्ड जो लिया होगा वो सेल नहीं होगा। पहला वो सेल अगर होगा तो वो यानी कि उसमें मेरा 100 वाला होगा, तो वो तो 10,000 फिर मुझे नुकसान। तो सर फिर एवरेज फिर दोबारा, यानी कि थोड़ी सी कन्फ्यूजन हो रही है कि ये सर पहले, और अगर फ़र्ज़ करें अगर किसी के पास दूसरे अकाउंट की एक्सेस ना हो तो उसके लिए फिर क्या आसानी है, उसको जहन में ये रखना होगा कि अगर एवीएन 100 वाला मैंने बेचा है, 100 वाला, 80 वाला और 90 वाला, तीनों को मिला के वो जब 90 पे गया तो मैंने जो पहला 1000 बेचा तो वो मेरा फिर सेल होगा 100 रुपये वाला, दूसरे नंबर पे मेरा 90 वाला सेल होगा, और तीसरे नंबर पे जो आखिरी में मैंने बाइंग की थी वो 80 वाला होगा। तो ये सर थोड़ी सी कन्फ्यूजन जब होती है, तो अगर किसी के पास एक अकाउंट हो तो वो क्या करे, और यानी कि वो एवरेज 90 वाला सेल नहीं होगा, वो टोटल जो है ना वही क्योंकि एवरेज तो फिर 90 आ रही होती है ना सर। तो थोड़ी सी मुझे इसमें कन्फ्यूजन है सर। इस पे जो है ना मुझे थोड़ी सी अगर आप बता दें। मैं तो ये समझ रहा था कि हम जो सेल करते हैं बस वो एवरेज वाली सेल हो रहा होता है। नहीं, आप बिल्कुल कंफ्यूज नहीं है। आप जो ऊपर वाली आपने वॉइस नोट में बात की है, बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसे ही होता है। फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। देखें, जो पहली लॉट खरीदी है ना, किसी एक शेयर को अगर आप लॉट वाइज खरीद रहे हैं, पहले अगर आपने लॉट लेट से 1000 की खरीदी है 100 रुपये पे एवनशियन, तो वो जब आप बेचेंगे तो वो सबसे पहले पहली लॉट आउट होगी। अब आपने पहली 100 पे खरीदी, दूसरी 90 पे खरीदी, तीसरी 80 पे खरीदी, एवरेज तो आपकी 90 है। अगर आप पूरा बेच देंगे तो फिर तो एवरेज बाय प्राइस आपकी 90 ही काउंट होगी। मगर अगर आप लॉट वाइज बेचेंगे, तो अगर आप पहला पार्ट बेचेंगे, लेट से कि 80 से 90 पे आया जो है ना एवेंशियन, आपने सोचा यार कि मेरे पास तो 80 वाली होल्डिंग भी है, तो मैं एक लॉट निकाल, 3 लॉटें मैंने ख़रीदी हैं, एक 100 पे, एक 90 पे, एक 80 पे, और अब 80 से दोबारा टर्न राउंड करके 90 पे आया है, तो मैं निकाल देता हूँ। और मैं ये सोचता हूँ अपने जहन में कि वो जो 80 वाली है वो निकल जाएगी। तो ऐसा तो होगा नहीं कि वो मेरी सोच पे तो मार्केट में चल रहा नहीं। उसका असूल ये है कि फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, तो निकल जाएगी आपकी 100 वाली, और आप घाटे में आ जाएंगे। 10 रुपए के घाटे में आपने शेयर बेच दिए, तो 10,000 का आपको लॉस पड़ गया। अब आप खुश होंगे कि कैपिटल गेन टैक्स तो कटा नहीं। भाई वो तो नहीं कटा। हाँ, अगर आप 90 पे सारे ही निकाल देते तो उन्होंने काउंट ऐसे ही करना था। तीनों लॉटे जो है ना 90 पे निकाल देते। काउंट उन्होंने ऐसे ही करना था कि पहली को इक्वेट करना था अगेंस्ट 100 रुपये, दूसरी को इक्वेट करना था अगेंस्ट 90, तीसरी को इक्वेट करना था अगेंस्ट 80। तो एवरेज तब आपको नो प्रॉफिट नो लॉस में निकल जाते, क्योंकि एवरेज भी आपकी 90 थी, और जब 80 से रिबाउंड करके 90 पे आया, और अगर आपने तीनों लॉटें निकाल दी, कंप्लीट अमाउंट निकाल दिया, सोल्ड कर दिया, तो फिर आप नो प्रॉफिट नो लॉस हैं। पर एक लॉट निकालेंगे। अब ये मसला है ना कि जब लेटर डाउन अप्रोच में यही तो प्रॉब्लम है कि लेटर डाउन का मतलब ये है कि हायर पे लेना है, और क्योंकि वहाँ एक सपोर्ट थी, वहाँ भी एक मेजर सपोर्ट थी, मगर उससे बड़ी सपोर्ट एक और नीचे है, उससे बड़ी एक और नीचे है। अब आप पहली सपोर्ट से चांसेस हैं कि 100 से वो रिबाउंड कर जाता है वंशियन, और ऊपर ये 120 पे जैसे इससे भी ऊपर जाता होता चला जाता, तो आपको वहाँ पे कुछ लेना पड़ा। तो लेटर डाउन में तो होता ही ऐसे है कि पहली लॉट ही आपकी हायर होती है हमेशा, और दूसरी लॉट उसके बाद होती है, तीसरी लॉट जो है सबसे कम रेट पे होती है, और चौथी का फिर डिपेंड करता है कम रेट पे है या टर्न राउंड के बाद आप थोड़ा सा हाई लेते हैं। तो जब निकालने की बारी आती है तो निकलनी आपकी सबसे हायर है पहले। तो जब तक आप कंप्लीट अमाउंट ना निकाल दें, आपको उसमें फ़ायदा नहीं होता, आपका स्टक हो जाता है, फंस गया आपका। अब देखें अब क्या हो रहा है कि होता क्या है, टू पोर्टफोलियो थ्योरी। बेशक इसको ये वाली डिस्कशन आप कहीं और भी वो इन्वेस्टर ग्रुप पे भी डाल दीजिएगा अपने उसके वॉइस नोट के साथ, फॉर एजुकेशन ऑफ अदर पीपल। अब होता क्या है कि आपने, चले मैं इसको सेकंड वाले में करता हूँ बाकी बात जी। अब होता क्या है, और यही जो है ना हपको के साथ, यही एंग्रो के और भी बहुत सारे शेयर्स पे अप्लाई करता है। चलें अब एवेंशियन की बात ही करते हैं कि आपने 100 पे तो ले लिया,
پہلی لاٹ لیٹ اٹ ڈاؤن بڑی خوبصورت طریقے سے، پھر 90 پہ آیا. ایک آئیڈیل سچویشن میں پیش کر رہا ہوں، دوسری لاٹ 90 پہ لے لی، تیسری لاٹ 80 پہ آیا، 80 پہ لے لی. اچھا اب بڑا خوبصورت آپ نے کام کر دیا. اب آپ نے کیا کیا، چلیں چوتھی لاٹ ازیوم کر لیں 70 پہ لے لی، 4 لاٹیں پوری کر دی. اب کیا ہو رہا ہے، کہانی کیا بن رہی ہے کہ وہ 70 ٹو 80 یعنی کوئی بن جاتا ہے، کوئی 12-13% کا گین بن جاتا ہے. اب وہ پھنس گیا 70 ٹو 80 میں. اب وہ نہ 80 کراس کر رہا ہے نہ 70 سے نیچے جا رہا ہے، تو آپ کا کاروبار تو بند ہو گیا. اب جب وہ 70 پہ ہے، آپ نے ایک اور جو لاٹ لی ہوئی ہے 70 پہ، جب وہ 80 پہ آئے گا اگر آپ وہ نکالیں گے تو آپ تو 20 روپے کے گھاٹے پہ ہو گئے، کیونکہ وہ پہلی لاٹ نکلے گی 100 والی، سمجھ رہے ہیں. اچھا چلے وہ پہلا گھاٹا کر لیا، پھر وہ 70 پہ آ گیا، پھر آپ نے خرید لیا. پھر جب وہ 80 پہ آیا آپ نکالیں گے تو اس دفعہ لاٹ نکلے گی 90 والی، تو اب پھر آپ کو 10 روپے کا ہو گیا. تو وہ جو اچھے ریٹس والے جو بائی ریٹس ہیں وہ تو سب سے نیچے بیٹھے ہیں، ان کی باری تو آخر میں جا کے آنی ہے. اب مارکیٹ پھنس گئی ہے، وہ پیک بھی نہیں کری. اگر تو 100 سے اوپر نکل جائے نا پھر تو چلیں آپ کی اوور آل ایوریج ہی بہتر ہو گئی، 110 پہ ہو گئی، تو آپ 10 روپے کے، آپ 10% کے پروفٹ پہ آپ نکل کے سارا کچھ ہی بیچ دیا. تب تو چلتا ہے ایک پورٹ فولیو میں. مگر ایک ہی پورٹ فولیو میں اگر آپ کا اماؤنٹ پھنس جاتا ہے نیچے کی 2 رینجز میں، اور پہلی جو لاٹس تھیں آپ کی 1-2 وہ اس سے اوپر آتی ہیں، تو ناؤ یو آر اسٹک کہ اب آپ ٹریڈنگ نہیں کر سکتے. اب پھر سولوشن اس کا بھی ہے، اس کا پھر یہی ہے کہ ایوریج آؤٹ کرے، نیچے لیتے رہے ایوریج کرتے رہے، مگر دیٹ از اے ویری لانگ اینڈ ٹیڈیس پروسیس. وہ آپ لمبے، آپ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگ گئے، اب آپ لیتے جا رہے ہیں، ایوریج اچھی کرتے جا رہے ہیں، مگر اس میں کیپٹل گین اویل نہیں کر پا رہے آپ. وہ جو اوپر نیچے کے لیول پہ اوپر نیچے ہوتا جا رہا ہے، اور آپ کے ٹاپ کی 2 پوزیشنز پہ آ ہی نہیں رہا، بائی پوزیشنز کے اوپر ریٹ آ ہی نہیں رہا، تو آپ تو پھنسے ہیں. یا پھر نکالیں تو لاس پہ نکالیں. تو بیس نہیں ہے کہ آپ کا دوسرا پورٹ فولیو ہوتا. یہاں پہ آپ نے جو ہے 100 پہ لے لیا، 90 پہ لے لیا. اب آپ نے دیکھا کہ یار، اور آپ نے لیٹ سے کہ 80 پہ بھی لے لیا، پہلے پورٹ فولیو میں ایوریج آپ کی 90 ہو گئی. اب آپ نے دیکھا یہ 70 پہ آ گیا، تو آپ نے دوسرا پورٹ فولیو بنا لیا، اس میں آپ نے 70 پہ لے لیا. اب وہ 70 سے بے شک 80 پہ 100 پہ یا 90 پہ نہ جائے، 70 سے 80 پہ بھی جاتا رہے، آپ وہاں کھیلتے رہے. 70 سے 80 کے آپ آؤٹ ہو گئے اس سے. پھر اگر 70 پہ آ گیا، کئی دفعہ ہوتا ہے نا سائیڈ ویز چوپی، یا وہ جو ہوتی ہے ایکیومولیشن کی سٹیج، تو اس میں اب آپ جو ہے نا، پھر یہ 70 پہ آیا، پھر آپ نے لے لیا، پھر 80 پہ آیا، پھر آپ آؤٹ ہو گئے، یا 90 پہ بھی آیا آپ آؤٹ ہو گئے، تو آپ وہاں کھیلتے جا رہے ہیں. یہ آپ کا اسی طرح انٹیکٹ ہے. اور مین پورٹ فولیو آپ نے رکھا ہوا ہے فار جو ہے نا اس کے لیے ڈیویڈنڈس کے لیے، یا جب ایک دفعہ میجر ایک چال آئے گی، جب یہ 110-20 پہ جائے گا، تو آپ پھر یہ جو پہلا والا پورٹ فولیو میں سے تب آپ آؤٹ ہونا شروع ہوں گے جب آپ کی ایوریج بائی پرائس سے اوپر ہوگا. تو یہ اس کا ہے. تو اگر ایوریج بائی پرائس سے اوپر ہوگا تو آپ سارا آؤٹ ہو جائیں گے، یا اگر پہلی لاٹ سے اوپر ہوگا تو پھر آپ کو وارہ کھائے گا جب 120 پہ جائے گا کہ آپ پہلے پورٹ فولیو میں کریں. تو وہ لانگ ٹرم کے لیے ہو گیا. نمبر 2 پورٹ فولیو شارٹ ٹرم کے لیے ہو گیا، اس میں آپ کھیلتے جا رہے ہیں، نیچے کے لیول پہ کھیل رہے ہیں. یہ جو نیچے کے لیول کا کھیل ہے نا 70 سے 80، یہ آپ کا خراب ہو جاتا ہے جب آپ ایک ہی پورٹ فولیو میں ہوتے ہیں. مگر وہاں بھی آپشن ہے، آپ ایوریج آؤٹ کرتے رہیں. اگر ہائی ڈیویڈنڈ آپ نے لیا وہ تو بیٹھے رہیں لانگ ٹرم ٹائپ، جیسے اینگرو میں ہم کتنا بیٹھے، مگر پھر فائنلی جب ہوئے ہیں، جب نکلے ہیں، تو پھر سیکنڈ پورٹ فولیو میں فائدہ ہو گیا، اس میں سے آؤٹ ہو گیا. اب اس میں میرا کیپٹل بھی تو نکل گیا نا، اور ساتھ ہی گین بھی آ گیا. اگر 16% کا آ گیا انکلوڈنگ ڈیویڈنڈ تو اٹس ناٹ اے بیڈ گین، اور 16 میں سے 12-13% تو یہی بن گیا، کیپٹل گین ہی تھا، اور دوسرا جو ہے وہ ڈیویڈنڈ کا تھا. تو اس میں سے اگر ہم آؤٹ ہو گئے ہیں اور ہم اپنا پروفٹ بھی لے گئے ہیں، تو ناؤ وی ہیو گاٹ اپرچونٹی آف کمپاؤنڈنگ اینڈ ری انویسٹنگ، یا کوئی اور شیئر ڈھونڈ سکتے ہیں ہم.